बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेलिंग ए रिहब। आज की वीडियो में हम इंशाअल्लाह ताला बात करेंगे कि पिछले दिनों जो पॉडकास्ट हुआ है राना सिकंदर हयात साहब और सैयद ज़ीशान अज़ीज़ साहब के दरमियान। उसमें सैयद ज़ीशान अज़ीज़ साहब ने काफ़ी क्वेश्चंस किए हैं राना साहब से। तो उनमें जो मखसूस एसटीआई के जो सवालात हैं वो मैं आज की वीडियो में इंशाअल्लाह ताला आपके साथ डिस्कस करूँगा। उन्होंने वो तमाम सवालात किए हैं जो सारे जितने भी एसटीआई के कैंडिडेट्स हैं वो सोचते हैं और वो पूछना चाहते थे। उन्होंने सैयद ज़ीशान अज़ीज़ साहब से डिस्कस किए और उन्होंने फिर वहाँ पर अपने पॉडकास्ट में राना साहब के सामने रखे। तो राना साहब ने इसके हवाले से क्या बताया है, वो क्या सोचते हैं, इंशाअल्लाह ताला मैं आज की वीडियो में वो चीज़ें आपको बताऊँगा और एक्सप्लेन कर दूँगा कि आखिर ये एसटीआई का तसव्वुर है क्या और उसका फिर मुस्तकबिल क्या होगा। ठीक है, पिछली बार फ़ीस नहीं थी, इस बार क्यों है, सारी चीज़ें जो होंगी, उनका जो हवाला है, वो रेफ़रेंस है, वो वही पॉडकास्ट है जिसमें राना साहब ने जो बातें की, वो इंशाअल्लाह ताला मैं यहाँ थोड़ी-सी आपको एक्सप्लेन कर दूँगा ताकि आपको पता चले कि ये एसटीआई का आगे भी कुछ फ्यूचर है या नहीं है। तो बात करते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। रिक्वेस्ट छोटी-सी, लाज़मी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारे व्हाट्सएप चैनल का भी लिंक मिलेगा, उसे भी फॉलो कीजिएगा। हम तमाम तर गवर्नमेंट प्राइवेट जॉब्स की अपडेट वहाँ पर देते रहते हैं। सबसे पहले एसटीआई प्रोग्राम का तसव्वुर और मकसद देख लेते हैं। अब इसका ये जो बुनियादी तसव्वुर है, ये प्रोग्राम दुनिया में राइज जदीद टीचिंग लाइसेंस के तसव्वुर पर मबनी है। इसमें उस्ताज़ा को सिर्फ़ तालीमी नंबरों की बुनियाद पर नहीं रखा जाता, बल्कि इनकी सलाहियत, मिज़ाज और तदरीसी अहलियत को मद्देनज़र रखते हुए सर्टिफ़ाइड किया जाता है। इसमें देखिए ना, राना साहब यहाँ पर ये कहना चाह रहे हैं कि एक एक बंदा है, एक उस्ताद है, एक कैंडिडेट है, उसके जो मार्क्स हैं वो 90% हैं और एक कैंडिडेट है जो उसके मार्क्स हैं वो 70% हैं। तो ज़रूरी तो नहीं है कि जो 90% वाला है, वो एक अच्छा उस्ताद भी हो। होप्स हो कि जो 70% वाला है, वो एक अच्छा उस्ताद हो, कि 90% वाला जो अपने जो बच्चे हैं, उनको मारता हो, ठीक है? उसका बिहेवियर सही ना हो, उसको मैनेजमेंट ना आती हो, उसे अपना लेसन डिलीवर ना करना आता हो, लेकिन जो 70% वाला है, उसमें ये खूबियाँ हों, वो एक अच्छा उस्ताद हो, वो ये जो लाइसेंस है, इसके ज़रिए वो ये देखना चाहते हैं। ठीक है ना? एक बंदे ने पीएचडी कर रखी है, ज़रूरी तो नहीं है कि पीएचडी वाला, अब आपके भी कई उस्ताद गुज़रे हैं, आप पढ़े हैं। अब एक टीचर है, वो ज़्यादा क्वालीफ़ाई है, लेकिन होप्स सो आपको वो पसंद ना हो। आपको अगर आपका कोई ऐसा टीचर है जिसने भले कम पढ़ा हुआ है, लेकिन आपको उससे पढ़ने का मज़ा आता है कि वो जो चीज़ें हैं समझा अच्छी लेता है, ठीक है? ये चीज़ मेन है। ज़रूरी नहीं है एक बंदे ने पीएचडी की है तो वो टीचर भी अच्छा हो। होप्स सो जिसकी तालीम कम है, भले उसने बीए किया है, वो समझा अच्छा लेता हो, पढ़ा अच्छा लेता हो, बच्चों के लेवल पे आगे बात करना वो जानता हो, ठीक है? तो ये नहीं, अगर आपके पास तालीम ज़्यादा है तो आपको पढ़ाना भी अच्छा आता हो। तो यहाँ पर उनका तसव्वुर बुनियादी यही है। अब मकसद यहाँ क्या है? इस प्रोग्राम का मकसद काबिल अफ़राद को मुख्तलिफ़ सर्टिफ़िकेशंस के बाद एक बाकायदा टीचिंग लाइसेंस देना है। यहाँ पर देखिए ना, वो एसटीआई को यही देखना चाह रहे हैं कि ये जो हमने एसटीआई रखे हैं, इनका अब कॉन्ट्रैक्ट बढ़ा रहे हैं, ठीक है? पहले भी ये जो रखे हैं उनका कॉन्ट्रैक्ट बढ़ा है, अभी जो है इनका भी यही कह रहे हैं कि इनका कॉन्ट्रैक्ट बढ़ेगा। इनका कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पर अभी तो स्टार्ट नहीं हुआ काम, जैसे स्टार्ट होगा तो राणा साहब यही कह रहे हैं कि वो बार-बार एक ही बात कर रहे हैं, हमने इनका कॉन्ट्रैक्ट बढ़ाना है, इनका कॉन्ट्रैक्ट बढ़ेगा। अब वो बढ़ेगा किस बेस पे? वो देखा जाएगा कि ये कर क्या रहे हैं, परफ़ॉर्म कितना, जो अच्छा परफ़ॉर्म करेगा उसमें आपके हेड की रिपोर्ट मैटर करेगी, उसमें मैटर करेगा आपका परफ़ॉर्मेंस मैटर करेगी। होप सो राणा साहब ने ये भी चीज़ क्लियर की है कि अगर आपका हेड से आपकी अनबन है, तो हो जाती है। हेड के साथ आपकी अनबन है, तो फिर क्या होगा? फिर हम आपके मार्क्स देखेंगे, जो आपने परफ़ॉर्मेंस है, बच्चों के टेस्ट वगैरह हुए हैं, वो कैसे हैं। फिर उसकी बेस पे आपका कॉन्ट्रैक्ट बढ़ाया जाएगा, ठीक है? आपका कॉन्ट्रैक्ट बढ़ेगा, आपको सर्टिफ़िकेशंस मिलेंगी और उसके बाद आपको टीचिंग लाइसेंस मिलेगा। हर चीज़ का लाइसेंस होता है, तो वो कहते हैं ऐसे ही हम टीचिंग लाइसेंस देंगे। तो जिसे टीचिंग लाइसेंस मिलेगा, वो काबिल अफ़राद होगा, तो उन्हीं के लिए फिर आगे कॉन्ट्रैक्ट कॉन्ट्रैक्ट होगा और इन्हीं के लिए ही रेगुलर किया जाएगा या नहीं किया जाएगा, लेकिन वो कह रहे हैं इन्हीं के लिए होगा, जो होगा यही हमारे काबिल उस्ताद होंगे। ये इनका मकसद है और ये इनका तसव्वुर है जो राणा साहब ने उधर पॉडकास्ट में रखा है। तो ये बड़े अच्छे क्वेश्चन्स उन्होंने किए हैं और राणा साहब ने भी बड़ा बखूबी इनके जवाबात दे दिए हैं। भले सैटिस्फाई हो ना हो, लेकिन यहाँ पर मैं वो बता रहा हूँ जो राणा साहब ने उधर बात की है। ठीक है? ये लाइसेंस इनके लिए मुस्तक़बिल में महकमा तालीम में मुस्तकिल कॉन्ट्रैक्ट हासिल करने का एक अहम ज़रिया बन सकता है। ये बात हुई है। अब देखिए नेक्स्ट, दरख्वास्त का तरीकाकार और फ़ीस। पिछले साल आपको पता है फ़ीस नहीं थी, इस साल फ़ीस है। इस बार इसके बारे में भी राणा साहब ने बात की है। गुज़िश्ता साल तकरीबन 7 लाख दरख्वास्तें मौसूल हुईं,
جس میں جعلی ڈگریاں اور غلط پتوں کی بھرمار تھی، جس سے جانچ پڑتال مشکل ہو گئی۔ اب رانا صاحب کا کہنا یہ تھا کہ پچھلی بار کیونکہ فیس نہیں تھی، تو لوگ بھر بھر کے اپلائی کر دیا، سب نے اپلائی کر دیا کہ کیونکہ فیس تو ہے نہیں، فری ہے تو اپلائی کریں۔ تو اس کے لیے ہمارے لیے وہ کہتے ہیں بہت مشکل ہوئی کہ ہم ایک ایک اپلیکیشن کو دیکھیں، کہ سارا پروسیس کریں، بڑا لمبا چوڑا پروسیس ہوتا ہے، تو اس میں ہمیں بہت پریشانی ہوئی۔ تو اس بار انہوں نے کہا کہ ہم نے یہ کیا کہ 1,000 روپے فیس رکھی، کیونکہ جب فیس ہوگی 5 اسکولوں میں اگر اپلائی کرنا ہے تو آپ کو ہر بار فیس تو دینی پڑے گی نا، تو کیونکہ اس بار رکھ دی ہے فیس، ٹھیک ہے، تو فیس ہونے کی وجہ سے ہر بندہ یوں ہی اپلائی نہیں کرے گا، وہ دیکھ کے ہی اپلائی کرے گا۔ اب یہاں پر دیکھ لیں اس سال 1,000 روپے فیس ہے، تو سنجیدہ امیدواروں کو ہی فلٹر کرنے کے لیے فیس رکھی گئی ہے۔ اب نتائج دیکھیں، درخواستوں کی تعداد 1,40,000 رہی، جو کہ ہینڈل کرنے کے قابل تھی۔ پچھلی بار 7 لاکھ اور اس بار کہاں کم ہو کے یعنی تقریباً 1,50,000 کے قریب آ گئی۔ تو فیس انہوں نے اس لیے رکھی، وہ انہوں نے بتا دیا۔ اب دیکھیں آمدن، حکومت کو اس سے 11 کروڑ روپے کی آمدن ہوئی، یعنی حکومت نے 11 کروڑ روپے کمائے ہیں اس چیز سے، اور یہ رکھی اس لیے گئی تھی تاکہ فلٹر کر سکے کہ ہر بندہ یوں ہی اٹھ کے اپلائی نہ کرتا رہے، صرف وہی اپلائی کرے جو سیریس کینڈیڈیٹ ہے، اسے پتا ہو کہ بھائی میں نے ہر چیز ٹھیک ڈالنی ہے، غلط ڈالی تو میرے ہی 1,000 روپے ضائع ہوں گے۔ یہ انہوں نے بتا دیا، اس لیے انہوں نے فیس رکھی۔ یہ رانا صاحب نے کلیئر کیا۔ نیکسٹ ان سے مدت پوچھی گئی، تسلسل پوچھا گیا۔ ابتدائی مدت، ایس ٹی آئی پروگرام بنیادی طور پر ایک انٹرنشپ ہے، اس کی ابتدائی مدت 4 ماہ مقرر کی ہے۔ ابھی تو یہ 4 ماہ ہی رہ گیا نا، یہ دیکھیں 4 ماہ کے لیے ہے، کیونکہ فیب، ٹھیک ہے، جنوری فروری، یہ فروری میں اسٹارٹ ہوگا نا، مارچ اپریل مئی، آپ کے پاس ابھی 4 ماہ ہے، اس کی مدت اب 4 ماہ ابھی آپ کے لیے بچے گی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دیکھیں گزشتہ سال بھرتی ہونے والے 12,500 ایس ٹی آئیز میں سے 11,000 کو بہترین کارکردگی پر برقرار رکھا گیا ہے، باقیوں نے چھوڑا تو 11,000 نے واپس سے برقرار رکھا ہے۔ اچھے اساتذہ کو بغیر دوبارہ اپلائی کیے اور بغیر کسی رکاوٹ کے سسٹم میں آگے جاری رکھا گیا ہے۔ اب یہی رانا صاحب نے بتایا کہ پچھلی بار بھی دیکھیے نا، ایس ٹی آئی ایک انٹرنشپ ہے، آپ کو ریگولر تو کیا نہیں جا رہا نہ، انہوں نے یہ بھی کلیئر کر دیا کہ آگے کوئی لیکچرر کی جاب نہیں آنی، یہ انہوں نے ادھر کلیئر کر دیا۔ رانا صاحب نے اپنے پوڈ کاسٹ میں کہا ہے کہ نیکسٹ پی پی ایس سی لیکچرر کی تو کوئی جاب نہیں آ رہی فی الوقت، تو یہی بات ہوئی ہے پوڈ کاسٹ میں انہوں نے کہا ہے۔ تو اب دیکھیں 12,500 پچھلی بار تھے، اس میں سے 11,000 نے دیکھیں نیکسٹ جاری رکھا ہے، اور اس بار بھی ان کا یہی ہے کہ اگر آپ اچھا پرفارم کریں گے تو یہ بھی آگے اسی طرح سے جاری رکھیں گے، کیونکہ پروسیس دیکھیں نا اتنا مشکل ہوتا ہے، 2 ڈھائی ماہ ہو گئے ہیں، کام ویسے کا ویسے ہی چل رہا ہے، دسمبر میں تھا نا، اب 2 ماہ تو تقریباً ہونے والے ہیں۔ اب دیکھیں یہاں پر بات کر لیں، بھرتیوں کی کل تعداد 25,000، 12,500 پچھلی بار تھے جو گزشتہ سال سے جاری رکھے گئے، 11,000 تھے، اور 12,500 نئے امیدوار اس بار بھی انہوں نے 12,500 کیے ہیں، ٹھیک ہے، یہ وہ کہہ رہے ہیں جی کل 25,000 ہو گئے۔ اب دیکھیں جی نئی بھرتیوں کا ہدف 1,000 تو اس میں سے کم بھی ہوا ہے نا، تو چلیں 24,000 25,000 اتنا لگا لیں۔ اب نئی بھرتیوں کا ہدف دیکھ لیں، یہ 12,500 نئی بھرتیاں خاص طور پر ہائی سیکنڈری اسکولز اور ووکیشنل ٹیکنالوجی اسکولز کے لیے مختص کی گئی ہیں۔ ان اداروں میں سبجیکٹ اسپیشلسٹ کی شدید ضرورت تھی۔ اگر مستقبل میں داخلوں کی تعداد میں اضافہ ہوا تو ان اسامیوں کی تعداد مزید بڑھائی جا سکتی ہے۔ مین کہ ابھی کے لیے وہ انہیں رکھیں گے، ایسی انٹرنس کو، آپ کا مستقبل ابھی کے لیے جو جوائن کر رہے ہیں، ظاہری بات ہے وہی ویڈیو دیکھ رہے ہیں، تو ابھی کے لیے ان کا یہی ہے کہ اگر وہ جوائن کرتے ہیں تو امید تو پوری ہے انشاءاللہ تعالیٰ کہ ان کا کانٹریکٹ یہ بڑھائیں گے۔ لیکن میرا خیال ہے، میری ذاتی رائے ہے کہ اللہ کرے ان کے ساتھ یہ والی نیکی ضرور کریں کہ ان کے ساتھ 4 ماہ کو ہٹا کر کانٹریکٹ کو لے جائیں۔ جب ابھی دیکھیں بچوں کا سیشن ختم ہوتا ہے، فیب میں سیشن ختم ہو جاتا ہے، فیب میں، ٹھیک ہے، آلموسٹ ختم ہوتا ہے، پیپرز ہو جاتے ہیں، سیشن ختم، انہیں 1 سال کا ٹائم دیں، اتنا تھوڑا 4 ماہ کا ٹائم کسی کو نہ دیا جائے، 1 سال کا آلموسٹ ٹائم دیں، اس کے بعد ان کی پرفارمنس 1 سال میں دیکھیں اور اس کے بعد ان کو کانٹریکٹ بڑھائیں، تاکہ جو بندہ دیکھے اپنی پرائیویٹ جاب چھوڑنا چاہ رہا ہے، اسے سمجھ نہیں آ رہی ششو پند میں کیا کروں، اس کے پاس تو ہونا، چلو 1 سال کا ہے تو ٹھیک ٹھاک پہ بھی مل جائے گی، تو پھر اب وہ یہ سوچ سکتا ہے کہ میں اپنی یہ والی نوکری چھوڑ دوں، ٹھیک ہے۔ تو وہاں پر بندے پھنسے ہوئے ہیں جن کے پاس پرائیویٹ ہے، وہ بھلے 20 کماتے ہیں، 25، وہ سوچتے ہیں کہ چلیں آج یہ 20-25 کو میں لات ماروں گا اور اس کے بعد وہاں سے 40-45 وہ جو ملنا ہے، 38 اور 45، اس طرح سے وہ بھی 4 ماہ کے بعد ادھر سے بھی میں جاؤں چھٹیوں میں ویلا، گھر والوں کے تانے میں علیحدہ سنتا پھروں گا، ٹھیک ہے، تو اس بیچارے کے لیے تو آپ بن جائے گا نا، وہ کیا کرے گا؟ تو 1 سال کا تو دینا، اسے پتا ہو کہ چھٹیوں کے بعد میں نے کہیں نہ کہیں جانا ہے، یہ نہیں ہے گھر بیٹھے رہنا اور دیکھتے رہنا کہ آسمان کی طرف کے تارے کتنے ہیں کتنے نہیں ہیں۔ تو اب دیکھیں بھائی نئی بھرتیوں کا ہدف ہے کہ یہ 12,500 نئی بھرتیاں، اچھا یہ ہم نے بارے کلیئر ہو گیا، ان اداروں میں سبجیکٹ اگر مستقبل میں، ٹھیک ہے، یہ کلیئر پڑھ لیا تھا۔ آگے دیکھیں بھائی
मेरिट लिस्ट और शफ़ाफ़ियत, ऑनलाइन दस्तयाबी। देखिए, ये राना साहब ने वैसे कहा तो है कि मेरिट लिस्ट ऑनलाइन, अभी ऑनलाइन तो नहीं है ना, अभी के लिए यही है कि इंशाअल्लाह ताला मंडे बरोज़ बनती है डेट तकरीबन 26, ठीक है? 26 जनवरी, ये 26 जनवरी को इंशाअल्लाह ताला 2026 में फ़िलवक़्त के लिए यही अपडेट है कि आपका जो पोर्टल है वो लाइव हो जाएगा, आप देख सकेंगे। तो ऑनलाइन दस्तयाबी मेरिट लिस्ट मुकम्मल तौर पर डिजिटल और शफ़ाफ़ है और आवाम के लिए ऑनलाइन पोर्टल पर दस्तयाब नहीं है, ठीक है? अभी के लिए तो दस्तयाब नहीं है, लेकिन इंशाअल्लाह ताला हो जाएगी, अल्लाह ताला खैर फ़रमाएगा, परेशानी नहीं है। सरकारी दफ़ातर, तमाम एसईओ एजुकेशन और डिप्टी डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफ़िसर्स के दफ़ातर में हार्ड कॉपी मौजूद है। लेकिन असल मसला देखिए मैं आपको बताऊँ तो क्या बना है, असल मसला ये बना है, ये इतना लेट हो क्यों रहा है? इतने तो मसाइल बन गए, अब मैं फिर से वो सारे बताऊँगा ना, तो इधर नीचे मैसेज आने, कमेंट आने शुरू हो जाएँगे, फिर से वही बातें, वही रोने शुरू हो गए इसके। तो मैंने ये चीज़ें पहले बहुत बताई हैं, यकीन मानिए बहुत डिस्कस की हैं ये चीज़ें। ठीक है, रातों जाग-जाग के ये चीज़ें बताई हैं कि आखिर मसले चल क्या रहे हैं, कि काफ़ी तो इश्यूज़ बने। अप्लाई करने के बाद कइयों को तो कह दिया गया कि आप बड़े दूर से हैं। ठीक है, काफ़ी मसाइल आए हैं, कइयों के इंटरव्यू के मार्क्स नहीं थे, कइयों का एड्रेस का काफ़ियों का वो जो प्योरिटी वाला इश्यू था, वो सबका प्योरिटी का तो बड़ा मसला बन गया ना, कि एक बंदा था तो करीब का, लेकिन उसे दूर का करार दे दिया गया। काफ़ी कइयों की तलीमी असनाद में बड़े मसले थे, तो ये जो सारे मसले थे वो उन्होंने अपनी एप्लीकेशंस जमा करवाईं, अब उन्हीं को दुरुस्त किया जा रहा है, उसमें तो टाइम लग रहा है। ठीक, अब वो मैनुअल तरीके से देखा जा रहा है। हाँ, साहब ने यही सख्त की उन्हें मैनुअल तरीके से अच्छे से देखें कि कोई गलती होनी नहीं चाहिए, हर बंदा मेरिट पे आना चाहिए। तो इस वजह से इस पे टाइम प्रोसेस पे लग रहा है और ये प्रोसेस लेट-लेट जा रहा है। तो इंशाअल्लाह ताला अब पूरी उम्मीद है कि 2-3 दिन में इसे क्लियर करेंगे वो ज़रूर। अब आगे देखें भई, सरकारी दफ़ातर तमाम एसईओ एजुकेशन और डिप्टी डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर्स के दफ़ातर में हार्ड कॉपी मौजूद है, ये हमें पता चल गया। स्कूल नोटिस बोर्ड मुतलका स्कूलों पर भी मेरिट लिस्टें अफ़ीज़ा कर दी गई हैं ताकि कोई बहाम ना रहे। सारी चीज़ें उन्होंने लिस्टें तो लगा दी हैं। अब जो कंप्लेंट्स थी वो आपको पता है हमने करवा दी थी। अब इंशाअल्लाह ताला उसका भी जल्द रिज़ल्ट निकल के आपके सामने आ जाएगा। मकामी तरजीह और नॉन इसके बारे में भी उन्होंने बात की। देखिए, इज़ाफ़ी नंबरों की मंतक, मकामी उम्मीदवारों को मेरिट में इज़ाफ़ी नंबर दिए गए हैं। इसका मकसद ये है कि उस्ताज़ा को अपने इलाके के करीब तैनात किया जाए ताकि सफ़र और रहाइश के मसाइल पैदा ना हों। अब ये देखें, आप उन्होंने ये चीज़ क्लियर कर दी है कि आखिर क्यों एक बंदे के देखें ना मार्क्स ज़्यादा हैं और एक के कम हैं, तो वो अगर वो स्कूल के ज़्यादा पास है, उसकी दीवार साथ रखती है, उसको स्कूल की अली बे पे की आवाज़ पहुँच रही है, तो वो काबिल बनता गया है और वो उस्ताद बन गया, तो वही आ सकता है। आखिर ऐसा क्यों? उन्होंने बोला है ऐसा इसीलिए है कि हम बाद में ये वाले इश्यूज़ नहीं देखना चाहते कि अब मैं यहाँ का था, मुझे ट्रांसफ़र कर दें या मुझे उधर ट्रांसफ़र कर दें। वैसे ज़ीशान साहब को क्वेश्चन वो फिर एसटीआई सीटीआई का करना चाहिए था कि सर सीटीआई का तो नहीं ऐसा इश्यू। वो भी तो कहाँ-कहाँ जाके जॉबें कर रहे हैं ना, उनका तो नहीं है ट्रांसफ़र का इश्यू आता। लेकिन वल्लाहु आलम, पॉलिसी के फ़वाइद देखें, ये पॉलिसी महकमा और उस्तादा दोनों के लिए सूदमंद अब ये वल्लाहु आलम क्या लिखा जी, ठीक है। इससे स्कूलों में उस्तादा की हाज़िरी यकीनी होती है। याद रहे कि एसटीआईज़ की ये तमाम असामियाँ नॉन ट्रांसफ़रेबल है, यानी कि आपको ट्रांसफ़र नहीं किया जाएगा, ठीक है? इसमें ट्रांसफ़र आपका बिल्कुल नहीं है। नेक्स्ट देख लें, भर्ती का वक़्त जनवरी क्यों? ये भी उन्होंने पूछा कि जनवरी ही ऐसा वक़्त क्यों, कि जॉब देखें कब की आई हुई है और जनवरी में जाके कर रहे हैं, कि अब क्या फ़ायदा? अब तो ख़त्म हो गया ना, सेशन ही ख़त्म हो गया। फ़ेब चल रहा है, जनवरी भी गया। अब आपने एंड सेशन पे टीचर्स रख के क्या करना है? इन्होंने अब एंड सेशन पे वो क्या, उन्हें नया सेशन दें और उन्हें 1 साल तो दे दें ना, कि वो कुछ करें। पहला मरहला, पहले 27,000 मुस्तकिल उसादा को इन स्कूलों में मुंतकिल किया गया, जहाँ इनकी अशद ज़रूरत थी। पहले उन्होंने 27,000 उसाज़ा वहाँ भेज दिए, ये सारा राना साहब ने बताया। मौजूदा मरहला वैसे एक चीज़ एप्रिशिएट, अगर आप देखें एक चीज़ है, इनको एक-एक चीज़ पता है कि क्या मेरा निज़ाम चल रहा है। आप 100 इख्तिलाफ़ रखें, लेकिन उस बंदे को हर चीज़ आइडिया है कि मैं क्या कर रहा हूँ और मेरा निज़ाम क्या चल रहा है। पूरा अपना वो एजुकेशन सिस्टम के बारे में उन्होंने हाव-नाव रख के बैठे थे। एक-एक चीज़, एक-एक क्वेश्चन वो जैसे पूछते थे फ़ौरन जवाब टका के देते थे कि ये चीज़ अगर ऐसे है तो ऐसे क्यों है? ऐसे नहीं है तो ऐसे क्यों नहीं है? वो फ़ौरन बताते थे, उन्हें सब चीज़ पता थी। भले आप उनकी पॉलिसी से इख्तिलाफ़ कर सकते हैं, बातों से कर सकते हैं, लेकिन उस बंदे को एक्टिव इतना, उसे पता सारा कुछ है। तो ये बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है। अगला मरहला आप देखें, और कैंडिडेट्स का ये भी बड़ा एतराज़ है कि देखिए राणा साहब को पता सब कुछ ही है, लेकिन फिर भी हमें कोई किसी किस्म का रिस्पॉन्स नहीं दे रहे। अगला मरहला देखें,
آئندہ بھرتیاں ستمبر میں اسکولوں کے نئے تعلیمی سیشن اور کھلنے کے شیڈیول کے ساتھ ہم آہنگ کی جائیں گی۔ انہوں نے بولا کہ یہ جو لیٹ ہوا ہے نا جنوری، وہ اس لیے ہوا ہے، پہلے یہ جو 27,000 استاذہ تھے نا انہیں لگا رہے تھے، کمی پوری کر رہے تھے، پھر انہوں نے دیکھا جہاں جہاں کمی ہے تو تب وہ سیٹیں نکلی اور اس وجہ سے اب یہ شفافیت کا عمل چل رہا ہے، اس وجہ سے لیٹ ہوا۔ یہ انہوں نے سارا کلیئر کیا۔ کارکردگی کی جانچ، یہ انہوں نے بتایا ہے ہاں جی، کہ کس طرح سے یہ معیارات دیکھے جائیں گے۔ ایس ٹی آئی کو اگلے سیشن میں جاری رکھنے کا فیصلہ 3 اہم بنیادوں پر کیا جائے گا: اسکول ہیڈ کی رپورٹ، ہیڈ ماسٹر پرنسپل کی جانب سے رویے اور حاضری کی رپورٹ۔ ہیڈ بتائے گا نا، دیکھیے مین چیز یہی ہے، جب آپ کا جائے آپ تعینات ہوں، آپ اپنے ہیڈ کے ساتھ اپنا اچھا بیہیویئر رکھیں، اپنے ٹیچرز کے ساتھ، ظاہری بات ہے وہ سارے ٹیچرز ہمارے سینئر ہی ہوں گے، وہ آپ سب کے سینئر ہوں گے، تو ظاہری بات ٹیچرز ہیں تو آپ رسپیکٹ سے رہیں، اچھے سے رہیں، اور سیانے بھی ہوتے ہیں تو صحیح ہوتا ہے کام۔ باقی آپ اپنے کام سے کام رکھیں تو کسی کو تنگ نہ کریں۔ بچوں کے نتائج، پڑھائے گئے مضامین میں طلبہ کی تعلیمی کارکردگی دیکھی جائے گی۔ لازمی سرٹیفکیشن، گرمیوں کی چھٹیوں میں کروائی جانے والی ٹریننگ اور سرٹیفکیشن، آپ کو سرٹیفکیشنز دی جائیں گی اور گرمیوں کی چھٹیوں میں ٹریننگ بھی کروائی جائے گی۔ یہ ساری چیزیں انہوں نے بتائی ہیں، اور یہ بھی رانا صاحب نے کلیئر کیا کہ اسکول ہیڈ کے ساتھ اگر انبن ہو جاتی ہے تو دین ہم بچوں کے نتائج دیکھیں گے، پھر بات یہاں پر آ جائے گی۔ اور اگر اسکول ہیڈ، پہلی بات انہوں نے رپورٹ دینی ہے، اور اگر آپ کو ان کے ساتھ انبن ہے، آپ کہتے ہیں جی کہ یہ زیادتی کر رہا ہے، تو پھر بچوں کے نتائج دکھاؤ۔ یہ 2 چیزیں ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ ساری چیزیں ہیں، یہ جو رانا صاحب نے ساری باتیں کی ہیں، ہوپ سو آپ کو کلیئر ہو گئی ہوں، تو اللہ تعالیٰ خیر فرمائے۔ ابھی کے لیے یہی ہے، کافیوں کا کویسچن ہوگا کہ ہمیں یہ کیا کرنا چاہیے، ادھر آنا چاہیے یا نہیں آنا چاہیے؟ دیکھیں میرا خیال ہے کہ جوائن تو کرنی چاہیے، جس کا ٹاپ 1 پہ ہے، فیمیل کو تو لازمی کرنی چاہیے۔ جو نیکسٹ ہے پرائیویٹ میں تو جاب مل ہی جاتی ہے۔ اب ایک ایسا لڑکا ہے جس کا گھر ہی سارا وہ چلا رہا ہے، وہ بھلے وہ 20 کماتا ہے 25، لیکن وہ اسی سے چلا رہا ہے، تو وہ 4 ماہ کے بعد جب پیسے رک جائیں گے، نہیں آئیں گے، تو وہ کیسے چلائے گا؟ تو بڑا دیکھ کے آپ نے اپنے گھر بار کو اور ایک بندہ ہے کہ اسے اتنا مسئلہ نہیں ہے، تو وہ تو ضرور جائے نا ایس ٹی آئی کو۔ دیکھیں آپ کو تھوڑا-سا چانس تو لینا پڑے گا، کیونکہ ان کی یہ باتوں سے تو یہی لگ رہا ہے کہ ایکسٹینڈ تو انہوں نے کرنا ہی کرنا ہے، اور چانس بھی نہیں ہے ان کے پاس۔ تو ایکسٹینڈ کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ، آپ کے پاس یہ چانس ضرور ہے، تو آپ جائیں، اچھا پرفارم کریں، زیادہ ٹائم بھی نہیں ہے، 4 ماہ ہی ہے نا، تو اس کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ ایک دفعہ ایکسٹینڈ ہوئے تو پھر لمبے ہی ایکسٹینڈ ہو گئے، آپ نیکسٹ تک انشاءاللہ ضرور، جیسے یہ ایکسٹینڈ ہوئے ہیں تو پھر آپ لمبا ایکسٹینڈ ہوں گے، تھوڑا 1 سال کا ٹائم اور ملے گا۔ تو لازمی طور پر آپ یہ ساری اپڈیٹ تھی ایس ٹی آئی کے حوالے سے جو آپ کو دے دی، اور ڈیلی بیس پہ آپ پریشان ہیں کہ اب بورڈرز آئیں، اب بورڈرز آئیں، آرڈرز ابھی نہیں آ رہے، ابھی وہی پروسیس چل رہا ہے، وہ تقریباً اس کے بعد اپڈیٹ نہیں تھی، اسی لیے میں نے کوئی ویڈیو نہیں بنائی، کیونکہ اپڈیٹ ہی کوئی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اب کوئی اپڈیٹ ہوگی تو انشاءاللہ تعالیٰ بھی امید ہے کہ 26 کو آپ کی پورٹل پر لسٹیں ہو جائیں گی، تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ ویڈیو بنائیں گے۔ اللہ تعالیٰ خیر فرمائے۔ ابھی فی الوقت اب باقی جابس ہیں ان کے حوالے سے میں بتاتا رہتا ہوں۔ اب لازمی طور پہ آپ سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، واٹس ایپ چینل کا آپ کو نیچے لنک ملے گا، اس سے ضرور فالو کیجیے، ٹھیک ہے؟ یہ تھوڑا سا کوآپریٹ کیجیے گا۔ تھینک یو سو مچ، جزاک اللہ خیر۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھیں، آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائیں، آمین۔